जी। इसकी वजह से पर्दे का थोड़ा मामला आता है साइंटिस्ट बनने के लिए जी। क्या लड़कियां साइंटिस्ट बनना चाहती हैं और में समाज का थोड़ा मामला आता है। जी जी इसके जी बारे में मुझे मदनी साहब से थोड़ा जानकारी चाहिए। बराबर, आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। बेहद शुक्रिया। दीगर कॉलर भी लाइन पर मौजूद हैं। हेलो हेलो हेलो, गालिबन लाइन ड्रॉप हो गई है। सवाल का जवाब लेते हैं। बहन सलमा ने सवाल किया है चेन्नई से, मदनी साहब लड़कियों का साइंटिस्ट बनना कहां तक दुरुस्त है? पर्दा क्या इनके साइंटिस्ट बनने में हायल हो सकता है? किसी तरह की रुकावट हो सकती है क्या? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खवातीन को तालीम हासिल करने के लिए इस्लाम नहीं रुकाता। इसी तरह खवातीन अगर घर के बाहर जाकर जरिए माश के लिए कुछ कमाई करते, इस्लाम इससे भी नहीं रुकाता। अलबत्ता जरूरी है कि 3 शर्तों को फॉलो किया जाए। 3 शर्तें मुकम्मल होना जरूरी है। खवातीन चाहे कमाए या खवातीन अगर कमाने जाते हैं या पढ़ाई करने जाते हैं, इस्लाम हरगिज नहीं रोकता। 3 शर्तें मुकम्मल करनी चाहिए। पहली शर्त यह है कि जो कुछ भी तालीम या कमाई का जरिया इस्तेमाल किया जा रहा है वो शरीयत से ना टकराए, हराम तरीका ना हो, हराम प्रोडक्ट ना हो। दूसरी चीज यह है कि खवातीन जब जाएं तो हिजाब की पाबंदी जरूरी है, हिजाब की पाबंदी जरूरी है। और तीसरा यह है कि ऑपोजिट सेक्स मिंगल अप के, यानी कि मर्द और औरत के नारवा इख्तिलात वहां पर ना पाया जाए। ये सारे 3 चीजें होना जरूरी है। इस दायरे में रहकर जो कुछ भी क्या सकता है आप जरूर करें। पहले ईमान को बचाना जरूरी है, साथ में आप तरक्की भी कर सकते हैं, तो इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह आपको नहीं रोकता। और मुसलमान अगर ये कहें कि हम हिंदुस्तान में या दीगर ममालिक के अंदर हम अपने तौर पर ऐसा करना हमारे लिए मुश्किल नहीं है, हिंदुस्तान का कानून का कोई भी दफा हमें इस बात से नहीं रोकता कि हम अपना ओन सिलेबस कायम करें। हम यहां तक कि अपने ओन कॉलेज का ओन सिस्टम जो शरीयत से मेल खाता है ऐसा सिस्टम बनाए, हिंदुस्तान का कानून नहीं रोकता। अगर हम अपने कोताही की बुनियाद पर अगर ऐसा सिस्टम नहीं बना पा रहे हैं तो ऐसे वक्त पर शरीयत को तो नहीं बदला जाएगा। ऐसे वक्त पर हम पहले मुत्तहिद होकर कोशिश ये करेंगे कि माहौल शरीयत वाला बनाए। अगर माहौल ये 3 उसूलों पर फिट आते हुए खातून अगर साइंटिस्ट बन सकती है तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम उससे नहीं रोकता। कुर्तबा की जो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, आपने देखा होगा कि आज यूरोप के अंदर आज भी सर के ऊपर एक टोपी लगाई जाती है, काली टोपी, जब ग्रेजुएशन होता है, डिग्री होती है, और उसके ऊपर चौकोनी एक छोटा सा डब्बा नुमा चौकोनी इस टाइप की जो टोपी होती है, स्कॉलर का आपने देखा होगा तस्वुर पाया जाता है। ये जो टोपी का तस्वुर देने वाले सबसे पहले अरब के मुसलमान, स्पेन के मुसलमान हैं। कुर्तबा की जो सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, इसको कायम करने वाली एक बादशाह की बेटी थी। और इसी तरह आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने जमाने की गैनाकोलॉजिस्ट जच्चा के सारे मसाइल जाना करती थी। और इसी तरीके से उम्मे सुलैम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जैसा कि आपने खुद अपना नाम इससे मिलता जुलता बतलाया है, उम्मे सुलैम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में आता है कि वो नर्स का बेहतरीन तरीके से काम किया करती थी। उम्मीद है आपका जवाब मुकम्मल। शुक्रिया मदनी साहब। कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा, कहाँ से? जी उस्मा निर्मल से बात कर रहे हैं। जी उस्मा साहिबा, बताइए क्या नाम, क्या सवाल है आपका? जी मेरा सवाल है, इस्लाम में कहाँ तक साइंस की शनाख्त सही साबित हुई है? इस्लाम में कहाँ तक साइंस की शनाख्त सही साबित हुई? अच्छा जी, बेहतर बेहतर, बेहद शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। दीगर कॉलर भी लाइन पर मौजूद हैं। हेलो जी, इंशाल्लाह और ये सवाल का जवाब दिया जाएगा। यकीनन नाजरीन आपके SMS का भी हमें इंतजार है। आप SMS रवाना फरमाइए। SMS के लिए टाइप कीजिए AAH स्पेस अपना सवाल, अपनी नेक तमन्ना, अपना और अपने शहर का नाम, और इसे रवाना कीजिए 5600-606 पर। नाज़रीन याद रहे आज का उन्वान है साइंटिस्ट कैसे बनाएं, अपने बच्चों को साइंटिस्ट कैसे बनाएं मजहब और साइंस की रोशनी में। नाज़रीन देखते रहिएगा प्रोग्राम। हम चलते हैं मुख्तसर से वक्फे की जानिब, इस यकीन के साथ वक्फे के बाद दोबारा आपसे मुलाकात होगी। नाज़रीन वक्फे के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। प्रोग्राम आप और हम में, और आज का उन्वान है साइंसदान कैसे बनाएं मजहब और साइंस की रोशनी में। ब्रेक पर जाने से पहले एक सवाल हमारे साथ मौजूद था, देखते हैं कोई कॉलर लाइन पर मौजूद हो तो शामिल करते हैं। हेलो। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरम, कौन और कहां से?
حضرت میرا نام عظیم ہے، میں ادے پور سے بول رہا ہوں۔ عظیم صاحب ادے پور سے، جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ حضرت میں جاننا چاہتا ہوں کیا مدارس کے اندر بھی ایسے کچھ پروگرام آرگنائز کیے جاتے ہیں جس میں سائنٹیفک ایجوکیشن دی جاتی ہو؟ اچھا جی جی ہاں، دیے جاتے ہیں یا نہیں دیے جاتے ہیں یہ بات تو آپ کی درست ہے، لیکن یہاں سے یہ پیغام ضرور پہنچے، اللہ کرے سارے مدارس میں وہاں پر بھی سائنٹیفک ایکٹیویٹیز کو پیش رکھا جائے، بہتر ہے۔ آپ کا سوال انشاءاللہ جواب دیتے ہیں مدنی صاحب سے، بہت شکریہ آپ نے سوال کیا۔ مدنی صاحب بریک پر جانے سے پہلے سوال تھا نرمل سے، اسلام میں سائنس کی شناخت کہاں تک ہوئی ہے یا کہاں تک شناخت کرتا ہے، اور دیگر یہ سوال جو تھا بھائی کا، اس کا بھی جواب عطا فرمائیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب بھی سائنس کا ٹاپک آتا ہے تو مذہب سے متعلق کچھ سوالات پیدا ہو جاتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ اصولی طور پر اسلام کا جب آپ مطالعہ کرتے ہیں، قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں سائنس کے ٹاپک کو سامنے رکھ کر، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن مجید اپنے آپ کو اللہ کا کلام منوانے کے لیے سائنس کا محتاج نہیں، البتہ سائنس محتاج ہے اپنے صحیح رزلٹ لانے کے لیے قرآن مجید کی۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سائنس کے اندر تھیوری بھی پائی جاتی ہے، سائنس کے اندر فیکٹ بھی پائے جاتے ہیں، اور جو تھیوریز ہوتے ہیں وہ بدلتے رہتے ہیں، اور کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ سائنس داں اور سائنس دونوں کے دونوں یو ٹرن لے کر واپس آتے ہیں۔ الحمدللہ قرآن مجید کو یو ٹرن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ جو فیکٹ ہوتے ہیں سائنس کے اندر، جو چیزیں فیکٹ ہوتے ہیں، مسلمہ حقائق ہوتے ہیں، قرآن مجید اور سائنس کے فیکٹ میں الحمدللہ کوئی بھی ٹکراؤ نہیں ہے، اور قرآن مجید یہ کوئی ٹیکسٹ بک، سائنس کی ٹیکسٹ بک نہیں ہے، البتہ قرآن مجید میں ایسے سائنس ہے، SIGNS، یعنی ایسے اس کے اندر نشانیاں ہیں کہ جس کو غور کرنے کی وجہ سے، اس کو آپ کہتے ہیں کی ورڈز، ایسے اس کے اندر چابیاں ہیں کہ جس کی وجہ سے ذہن کے تالے کھل جاتے ہیں اور آدمی کا ذہن بڑے پیمانے پر سوچنا شروع کر دیتا ہے، اور اس کے اندر کچھ ایسے اللہ تعالیٰ نے ماحول بنایا ہے اور اس طریقے سے ایسی باتیں بتائی ہیں کہ جب آدمی اس حساب سے زندگی گزارتا ہے تو اسے کئی چیزیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ جیسے مثال کے طور پہ قرآن مجید نے مینٹل بلاک توڑا، مطلب یہ ہے کہ آدمی اگر جس چیز کی پوجا کرتا اس پر ریسرچ نہیں کرتا، تو کہا کہ پوری کائنات میں کسی بھی چیز کی تم عبادت مت کرو، یہ تو تمہاری خدمت کے لیے، تو آدمی سورج پر ریسرچ کرنا شروع کیا، اور زمین میں جو کوئلہ تھا، جب زمین پر اس نے غور کیا تو زمین کے اندر سے کوئلہ لوہا نکلا، لوہے سے اس نے پہیے بنائے، کوئلے سے اس نے انرجی بنائی، پانی سے اس نے الیکٹرک، اس طریقے سے دنیا کے اندر انڈسٹریل ریولوشن آیا۔ انڈسٹریل ریولوشن کے پیچھے عرب سائنسدانوں نے آگے بڑھ کر ریسرچ کیا اور قرآن مجید نے مینٹل بلاک توڑا، نتیجے میں دنیا کے اندر سائنسی ترقی ہو گئی۔ اور دوسرا کہ مدارس کے اندر سائنٹیفک ریسرچ پر بتایا جاتا نہیں بتایا، سائنٹیفک ریسرچ کے چابیاں دی جاتی ہے، قرآن مجید پڑھایا جاتا ہے مدرسوں کے اندر، مدرسوں کے اندر سائنس جس کی محتاج ہے وہ قرآن مجید پڑھایا جاتا ہے۔ بس ہمارے ان پروگراموں کا مقصد یہ ہے کہ اس کے اندر شعور لایا جائے اور اس کو اور مزید لیول پر دنیا کے سامنے پیش کیا جائے، اور بچوں کو، مدارس کے بچوں کو، بلکہ ہر مسلمان کو، بلکہ ہر انسان کو صحیح طور پر فائدہ مند انسان بنایا جائے۔ شکریہ مدری صاحب، کالر لائن پر موجود ہیں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام محترم صاحب آپ کو بھی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ میری بچی ان سال 10ویں جماعت میں گئی ہے جی میں آسنسول سے محمد پرویز خان بول رہا ہوں۔ جی بتائیے پرویز میری صاحب۔ بچی ان سال 10ویں جماعت میں گئی ہے، جی چونکہ وہ سائنس لے کر کے پڑھنا چاہتی ہے، جی اس کی 9ویں جماعت کا نتیجہ ٹھیک نہیں ہونے کی وجہ سے جی وہ بہت نروس ہے۔ جی اسے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ کیسے 10ویں کے لیے اچھے نتیجے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرے۔ جی اس کی ایک خامی ہے کہ وہ جو کچھ بھی یاد کرتی ہے امتحان کے وقت لکھ نہیں پاتی۔ جی برائے مہربانی اسے آپ راہ بتائیں تاکہ وہ اپنے 10ویں جماعت کے امتحانات میں اچھے نمبر سے پاس کر سکے اور انشاءاللہ سائنس میں کچھ ترقی کر سکے۔ انشاءاللہ بہت شکریہ، آپ نے ہمیں کال کیا۔ دیگر کالر بھی لائن پر موجود ہیں۔ ہیلو ہلو، جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محترم کون اور کہاں سے؟ جی میں سعادت خان بول رہا تھا غازی آباد سے۔ بھائی اپنی ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے۔ جی اچھا جی سر، میرا یہ سوال تھا، جی یہ بچپن میں ہم لوگ ایکچولی سنتے تھے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے تھے، جی تو اس بارے میں کیا سچائی ہے یا سائنس کے حساب سے اس میں مطلب کیا چیز ہے؟ جی جی اس بارے میں مجھے جاننا تھا۔
बेहतर साहब, बेहतर, बेहद शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। आपके सवाल का जवाब इंशाल्लाह दिया जाएगा। मदरी साहब, साइंस से मुताल्लिक ये है कि एक वालिद अपनी लड़की को अच्छा पढ़ाना चाहते हैं और साइंटिस्ट बनाना चाहते हैं, लेकिन पढ़ाई में थोड़े से आगे पीछे हो जाते हैं, इम्तिहान में मुजाहरा सही नहीं हो पाता है। अच्छे नंबरात के लिए वो क्या करे, कैसे करे, वो बताइएगा। और दीगर सवाल शक़ुल ख़म्र से मुताल्लिक हैं, वो भी जवाब अता फरमाएं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बच्ची अच्छा पढ़